बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम आपको हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में बताएंगे। एक हदीस में है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पहले नबी हैं। एक दूसरी हदीस में है कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पहले नबी हैं जिन्होंने कलम के ज़रिए लिखा और लोगों को किताबत सिखाई। हाफिज़ इब्न कसीर ने उनका हुलिया यूं बयान किया है, पूरा कद्दो कामत, खूबसूरत, खूबरू, घनी दाढ़ी, उम्दा औसाफ के मालिक, चौड़े कंधे, मजबूत हड्डियां, दुबले पतले, सुरमाई चमकदार आंखें, गुफ्तगू बावकार, खामोशी पसंद, संजीदा और मतीन, चलते हुए नजर नीची, इंतहाई फिक्र खौस के आदी, गुस्से के वक्त सख्त गजबनाक, बातें करते वक्त शहादत की उंगली से बार बार इशारा करने की आदत। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम हजरत शीस अलैहिस्सलाम की शरीयत पर अमल पैरा रहे। चूंकि हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम रसूल भी थे, इसलिए अल्लाह की तरफ से इन पर मुस्तकिल शरीयत नाजिल हुई जिसकी तशरीह व तफसीर करके लोगों को अहकाम इलाही से आगाह फरमाते। जब हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने देखा कि मुफस्सिदीन ईमान वालों पर जुल्म व ज्यादती कर रहे हैं, उनका फसाद बढ़ता जा रहा है और समझाने के बावजूद भी यह लोग बाज नहीं आ रहे, तो उन्होंने अपने पैरोकारों को जिहाद का हुक्म दिया। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम पहले शख्स हैं जिन्होंने अल्लाह तबारक व तआला की राह में जिहाद की, गनीमतें हासिल की और दुश्मनों को कैदी बनाया। लेकिन गनीमतें और कैदी उनके लिए हलाल नहीं थे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले रसूल हैं जिनके लिए माल गनीमत को हलाल किया गया। लेकिन ये बात यकीनी है कि जिहाद सबसे पहले हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने किया। उन्होंने जिहाद के लिए सबसे पहले एक लश्कर तैयार किया, फिर उस लश्कर को दो हिस्सों में तकसीम किया। एक हिस्सा प्यादों पर मुश्तमिल था, दूसरा हिस्सा सवारों पर। चुनाचे भरपूर तैयारी के हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने काबिल की कौम पर चढ़ाई कर दी। हक व बातिल के दरमियान जबरदस्त मुआरके हुए। आखिरकार हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने काबिल की कौम पर चढ़ाई कर दी। हक व बातिल के दरमियान जबरदस्त मुआरके हुए। आखिरकार हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने उन्हें घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया, उनका बहुत सा माल व असबाब लूट लिया और उनके लोगों को कैदी बना लिया। अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी तमाम बातों का जिक्र नहीं फरमाया, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने इनकी सीरत के बारे में अपनी किताब कुरान मजीद में इशारतन जिक्र फरमाया है। मसलन सूरह मरियम आयत नंबर 56 और 57 में इरशाद होता है, और इस किताब में हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम का भी जिक्र कर, वो भी नेक किरदार नबी थे। हमने उन्हें बुलंद मकाम पर उठा लिया। उनके बुलंद मर्तबे के बारे में सही बुखारी और सही मुस्लिम में हदीस मौजूद है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैंने मेराज की रात चौथे आसमान में हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम से मुलाकात की। वो चौथे आसमान पर बुलंद मकामात पर फैज थे। इब्ने जरीर ने एक रिवायत बयान की है। वो रिवायत इस बात की वजाहत करती है कि अल्लाह ताला के इरशाद वरफ़अनाहु मकानन आलिया से क्या मुराद है, इसका क्या मफहूम है। इब्ने जरीर के अलावा दीगर बड़े बड़े मुफस्सिरीन और मौरखीन ने भी इस रिवायत का जिक्र किया है, लेकिन इसकी कोई सही सनद नहीं मिल सकी। वो रिवायत ये है, इब्ने अबी हातिम वगैरह ने इस रिवायत को हलाल बिन साबित से बयान किया है। वो कहते हैं, मेरी मौजूदगी में इब्ने अब्बास राजी अल्लाह ताला अन्हो ने हजरत काब राजी अल्लाह ताला अन्हो से पूछा, काब, हजरत इदरीस के मुतालिक अल्लाह तबारक व तआला के इस कौल हमने उन्हें बुलंद मकाम पर उठा लिया का क्या
کیا مطلب ہے؟ تو حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ادریس علیہ السلام پر وحی نازل فرمائی، اے ادریس، تمام اہل دنیا جس قدر آزادانہ نیک عمل کریں گے ان سب کے برابر میں تجھے ہر دن اجر دوں گا۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے یہ سنا تو انہیں خواہش محسوس ہوئی کہ میرے اعمال میں روز افزوں اضافہ ہو، اس لیے عمر کا حصہ طویل ہو جائے تو اچھا ہے۔ انہوں نے وحی الہی اور اپنے اس خیال کو ایک رفیق فرشتے پر ظاہر کر کے کہا، اس معاملے میں موت کے فرشتے سے گفتگو کرو تاکہ میں نیک اعمال کا زیادہ سے زیادہ وقت حاصل کر سکوں۔ اس فرشتے نے جب یہ سنا تو حضرت ادریس علیہ السلام کو اپنے بازو پر بٹھا کر لے اڑا۔ جب چوتھے آسمان سے گزر رہے تھے تو موت کا فرشتہ زمین پر آنے کے لیے اتر رہا تھا، وہیں دونوں کی ملاقات ہو گئی۔ دوست فرشتے نے موت کے فرشتے سے حضرت ادریس علیہ السلام کے بارے میں گفتگو کی۔ موت کے فرشتے نے دریافت کیا، حضرت ادریس علیہ السلام کہاں ہیں؟ اس نے کہا، میری پشت پر۔ موت کا فرشتہ کہنے لگا، مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ حکم ملا ہے کہ چوتھے آسمان پر حضرت ادریس علیہ السلام کی روح قبض کرو۔ اس لیے میں سخت حیرت میں تھا کہ یہ کیسے ممکن ہے، حضرت ادریس علیہ السلام تو زمین پر ہیں۔ چنانچہ موت کا فرشتہ حضرت ادریس علیہ السلام کے پاس آیا، ان سے اجازت طلب کی اور ان کی روح قبض کر لی۔ انبیاء کو یہ امتیاز حاصل ہے کہ فرشتہ ان کی اجازت کے بغیر ان کی روح قبض نہیں کر سکتا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تو یہ اختیار دیا گیا کہ آپ دنیا میں مزید رہنا پسند کریں تو رہ سکتے ہیں یا پھر رفیق اعلیٰ کی رفاقت کو پسند کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رفیق اعلیٰ کی رفاقت کو پسند فرمایا۔ اس طرح حضرت ادریس علیہ السلام کی روح چوتھے آسمان پر قبض کی گئی۔ انہیں بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرح آسمان پر اٹھایا گیا، فرق یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمان پر اٹھایا گیا، ان کی روح قبض نہیں کی گئی۔ یہ واقعہ نقل کر کے حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ارشاد کی تفسیر یہی ہے، لیکن درست بات یہ ہے کہ یہ اسرائیلی روایت ہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کی وفات ہو گئی تو لوگ فساد میں اور زیادہ بڑھ گئے، ان میں شر پھیل گیا، تاہم وہ توحید پر قائم رہے، بت پرستی کا ان میں کوئی شعور نہیں تھا۔ لوگ حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کے 1000 سال بعد تک توحید پر قائم رہے، ان میں شرک بالکل نہیں تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے ارشاد کے مطابق ترجمہ، دراصل لوگ ایک ہی امت تھے کا یہی مطلب ہے۔